अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जब वो कहते हैं ना कि इंसान की किस्मत हार जाए तो फिर कुछ नहीं कर सकता। जनवरी में एक वाक़या पेश आया है जिसमें एक खातून को देखा जा सकता था कि वो कैसे पुलिस एहलकार को रौंदते हुए वहाँ से निकल दी, वहाँ से भाग गई और उसके बाद से उसका कुछ पता नहीं था। और मामला ये है, एक एफआईआर की हद तक महदूद होकर रह गया। पुलिस ने जनवरी 2024 में एक एफआईआर दर्ज की और उसके बाद इसकी शनाख्त नहीं हो सकी और ये मामला दब कर रह गया। लेकिन इसकी बदकिस्मती कह लीजिए या कुछ भी इसको नाम ले लीजिए, लेकिन उसकी किस्मत हारी हुई थी कि आज जब अप्रैल का महीना स्टार्ट होता है तो 2 दिन पहले उसकी वीडियो वो वायरल हो जाती है। जैसे ही वो वीडियो वायरल होती है तो देखते ही देखते वो जंगल में आग की तरह खबर फैल जाती है और हर देखने वाला पाकिस्तानी उसका खून जो है वो खोलने लगता है। वो ये कहते हैं कि इस औरत को गिरफ्तार होना चाहिए क्योंकि ये कोई तरीका नहीं है। भले ही वो लोगों ने कहा कि अगर किसी जगह पर पुलिस एहलकारों की कोई गलती थी भी, अगर उनकी जानिब से कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर भी दिए गए थे तो उसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि किसी को आप यूं रौंदते हुए अपनी जो तकब्बराना रवैये की वजह से आप उसको रौंद के चले जाएं, उसके भी तो बच्चे होंगे। लेकिन वो वीडियो वायरल हुई, पुलिस एहलकार एक्टिव हुए, तो अब आपको मैं खबर दे रहा हूं कि पुलिस ने ये तस्दीक कर दी है कि इस औरत को गिरफ्तार कर लिया गया है। अब ये औरत गिरफ्तार कैसे हुई है, इसका नाम क्या है और इसके लिए पुलिस ने पूरा जाल बुना था, वो क्या है, वो एक पूरा फिल्मी आप समझ लीजिए अंदाज है जिस तरीके से उसे अरेस्ट किया गया है। उसके अलावा ये भी अब जराए बता रहे हैं कि पुलिस ने मुकदमे की जो एफआईआर है उसको भी अमेंडमेंट कर दिया है या फिर करने का फैसला कर लिया है। इस औरत के गिर्द जो घेरा है वो मजीद तंग हो रहा है और आज इसको इस्लामाबाद क्लब के बाहर से बताया जाता है कि गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। इस मुकदमे की एफआईआर मैं पहले पढ़ देता हूं और उसके बाद फिर हम आज की जो कार्रवाई हुई है उस पे जाएंगे ताकि आपको इस केस को अंडरस्टैंड करने में आसानी हो। ये वाकया जी 1 जनवरी 2024 को थाना नसीराबाद जो रावलपिंडी की हदूद में आता है, चक्री के इलाके में, चक्री का जो है टोल प्लाजा है गालबन, वहाँ पर ये पेश आया था, जिसमें रैश ड्राइविंग, कार सरकार में मुदाखलत और इक़दाम कत्ल के इल्ज़ामात के तहत इस नामालूम खातून को नॉमिनेट किया गया था। अब इसका नाम जो है बताया जा रहा है कि गुलबर्ग लाहौर की रहने वाली है और इसका नाम फरा है, जिसको अब गिरफ्तार कर लिया गया है। जो मुकदमा मोटरवे पुलिस एहलकार मोहम्मद साबर की दरख्वास्त पर दर्ज किया गया था, जिसको जख्मी किया गया था, उसमें मतन में लिखा गया था कि वो नॉर्थ चक्री में अपने साथी एहलकार मोहम्मद जाहिद के हमरा फराइज सर अंजाम दे रहे थे कि एक गाड़ी होंडा सिविक 135 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से आ रही थी और उसकी जो हद रफ्तार है 120 किलोमीटर है, जिसको उसने जैसे ही क्रॉस किया तो फिर ओवर स्पीडिंग पर गाड़ी को स्क्वाड ने रोका, मगर इस गाड़ी ने नहीं रुकी। नामालूम खातून इंतहाई गफलत और लापरवाही के साथ जिग जैग करते हुए गाड़ी चला रही थी। जाहिर है मोटरवे, अगर आप अपनी जान की आपको परवाह नहीं है तो दूसरों को तो कम अज़ कम आप महफूज रखें, अपने शर से बचाएं। लेकिन मोटरवे पुलिस का कहना है कि गाड़ी को जब टोल प्लाजे पर रोका गया तो ओवर स्पीडिंग पर चलान किया जाएगा, लेकिन बाद में मालूम हुआ कि इस गाड़ी को उन्होंने बताया कि हमने अपने साथी एहलकारों के हमरा टोल प्लाजे पर रोका और ड्राइवर को आगाह किया कि वो तेज़ रफ्तार जा रही हैं और उसके क्वाइफ मालूम करना चाहिए, तो खातून ने अपने क्वाइफ नहीं बताया और साथी एहलकार मोहम्मद जाहिद के साथ बदतमीज़ी करने के अलावा गलीज़ अल्फाज इस्तेमाल करना शुरू कर दिए। ये उसका मतन है। लेकिन उस वीडियो का एक पार्ट 1 मैंने कुछ हिस्सा पहले भी देखा है, जिसमें वो अपना मोबाइल नंबर दे रही है और उसके बाद टोल प्लाज़ा उसका जो रेट बनता है 1250 रुपया बन रहा है, क्योंकि उसके पास वो पर्ची नहीं होती। पता नहीं उसने कहाँ पर वो गुम कर दी, तो उससे पूरा चार्ज किया जा रहा है। वो कहती कि फैसलाबाद तक का लगा लो या मुझे माफ़ कर दो, ये पैसे छोड़ दो, और साथ ही वो अपना मोबाइल नंबर भी लिखवा रही हो। तो उसके बाद अचानक से वो हाइपर होती है और हाइपर होते होते वो उनको गालियाँ देना शुरू कर देती है। यहाँ पर उसने अपना केस ख़राब कर लिया। वो गालियां देना शुरू कर देती है और उसके साथ ही वो पुलिस एहलकार को रौंदते हुए इस बात की परवाह किए बगैर कि वो किसी का बाप, किसी का बेटा, किसी का भाई है और किसी का वो खावंद है और उसके बच्चे, बहन, भाई उसका घर पर इंतज़ार कर रहे होंगे, लेकिन
وہ عورت اس کو اپنے غرور کے نیچے روندتے ہوئے وہاں سے فرار ہو گئی۔ لیکن بہرحال اب جی فرار ہونے والی یہ عورت جو ہے پکڑی گئی ہے۔ اب اس کی جو شناخت کی گئی ہے وہ بتایا جاتا ہے کہ اس کا نام فرح ہے، اور اسلام آباد کلب سے وہ گاڑی پر جیسے ہی نکلی تو پولیس نے اس کا تعاقب کر کے اس کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے۔ ہوا کیا؟ پولیس یہ بتاتی ہے کہ جی گرفتاری کے عمل میں لائی گئی ہے، اور ملزمہ نے کار سرکار میں جو مداخلت کی، مزاحمت کی، اور پیٹرولنگ افیسر محمد صابر کو گاڑی سے ہٹ کر کے فرار بھی کیا تھا، اور جس پہ واقعہ کا مقدمہ موٹر وے پولیس کی مدعیت میں 2 جنوری یا 1 جنوری کو تھانہ نصیر آباد میں درج کیا گیا تھا۔ ملزمہ گرفتاری سے بچنے کے لیے مفرور ہو گئی تھی، بتایا گیا ہے جی، جس کے وارنٹ گرفتاری کا جو تحرک کیا گیا۔ ملزمہ سے وقوع میں استعمال ہونے والی گاڑی بھی برآمد کر لی ہے۔ یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، کیونکہ جو وقوع ہوا اس میں جو گاڑی استعمال ہوئی وہ بھی جو ہے تحویل میں لے لی گئی ہے۔ گاڑی کی میں تصویریں شیئر کر دیتا ہوں۔ اس کے علاوہ جو بتایا گیا ہے جناب کہ ملزمہ کو اقدام قتل، کار سرکار میں مداخلت اور غفلت و لاپرواہی سے گاڑی چلا کر شہری کو زخمی کرنے کے جرائم میں چلان کیا جائے گا، اور کل اس کو ممکنہ طور پر کورٹ میں بھی پیش کر دیا جائے گا، جس میں اس کا جو ہو سکتا ہے فزیکل ریمانڈ لیا جائے انویسٹیگیشن کے لیے، یا پھر اس کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا جائے۔ آر پی او راولپنڈی یاسر سرفراز نے جی ایس ایس پی آپریشن کی سربراہی میں ملزمہ کی گرفتاری کے لیے ایک اسپیشل ٹیم تیار کی تھی، اور نصیر آباد پولیس نے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا اور اس کو ٹریس کرنا شروع کر دیا۔ اس ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ہی اس عورت کی گرفتاری کا فیصلہ ہوا، اور ملزمہ کو ٹریس کیا جب معلوم ہوا کہ یہ اسلام آباد کلب میں موجود ہے، اور جیسے ہی وہاں سے نکلتی ہے تو پولیس جو ہے اس کی پیچھا کرتی ہے اور اس کو اریسٹ کر لیتی ہے۔ اس کے بعد ایس ایس پی آپریشن کا کہنا ہے کہ کسی بھی شخص کو قانون ہاتھ میں لینے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ قانون کے ریٹ کو چیلنج کرنے والوں کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں جاری رکھی جائیں گی۔ اب سوچئے کہ یہ عورت وہاں پر رک جاتی اور رک کے اپنا زیادہ سے زیادہ 1000 روپے کا اس کا چلان ہونا تھا، چلان کروا لیتی، اور ویسے تو بعد میں انہوں نے اس 5000 کا کر دیا تھا کیونکہ اس کا رویہ ایسا تھا، چلان کروا لیتی، یا پھر پیچھے سے ہی اتنا کتنا ٹائم لگ جانا تھا، آرام سے آتی تو کوئی مسئلہ نہیں بننا تھا۔ تو بہرحال اس نے وہ حرکت کر دی، اس کے بعد آج جو ہے پکڑی گئی ہے۔ اب نہ جانے کب تک یہ کورٹ کچہری کے اسی طرح دھکے کھاتی رہے گی۔ اس لیے کہتے ہیں کہ جو صبر ہے انسان کو کرنا چاہیے، انسان کے اندر تحمل مزاجی ہونی چاہیے۔ جب آپ تحمل مزاجی سے کام لیتے ہیں، صبر سے کام لیتے ہیں، تو پھر آپ کی بہت سی مشکلات ویسے ہی آنے سے پہلے ہی ان کا راستہ بند ہو جاتا ہے۔ تو سوچئے اگر یہ عورت اس دن صبر سے کام لیتی اور غلطی کو مان لیتی اور اپنا چلان کروا لیتی، تو آج اس کے پیچھے نہ تو پولیس ہوتی، نہ ہی اس کو کوئی ٹرول کیا جا رہا ہوتا، اور نہ ہی کوئی مسئلہ ہوتا۔ بہرحال جی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور سب کو ہدایت دے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔